वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल पे नहीं तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन में प्रेस कर दो। तो एक न्यू वीडियो के साथ आ चुके हैं। जो आप लोगों को डिमांड था सिखवाए खुदा, जो खुदा से शिकायत है, उस पर वीडियो आप लोगों को ला चुके हैं। तो आप इस वीडियो को देखें और एंजॉय करें। मुझे लास्ट में कमेंट करें वीडियो देखने के बाद कि वीडियो कैसा लगा। तो शुरू करते हैं वीडियो को। स्टार्ट। क्यों ज़ियाकार बनूं, सूद फरामोश रहूं, फिक्र फर्दा न करूं, मैं भी गमे दोष रहूं, नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। बस रहे थे यहीं सल्जूक भी, तुरानी भी, अहले चीन में, ईरान में सासानी भी, इसी मामूरे में आबाद थे यूनानी भी, इसी दुनिया में यहूदी भी थे नसरानी भी। पर तेरे नाम पे तलवार उठाई किसने? बात जो बिगड़ी हुई थी वो बनाई किसने? थे हम ही एक तेरे मार का आ रहा हो, खुशकियों में कभी लड़ते कभी दरियाओं में, दी अजाने कभी यूरोप के कलीसाओं में, कभी अफ्रीका के तपते हुए सहराओं में। शान आंखों में न जचती थी जहांदारों की, कलमा पढ़ते थे हम छांव में तलवारों की। हम जो जीते थे तो जंगों की मुसीबत के लिए, और मरते थे तेरे नाम की अजमत के लिए। थी न कुछ तेग जनी अपनी हुकूमत के लिए, सर बकफ फिरते थे क्या दहर में दौलत के लिए। कौम अपनी जज़रो माले जहां पर मरती, बुत फरोशी के एवज बुत शिकनी क्यों करती? टल न सकते थे अगर जंग में अड़ जाते थे, पांव शेरों के भी मैदान से उखड़ जाते थे। तुझसे सरकश हुआ कोई तो बिगड़ जाते थे, तेग क्या चीज है हम तोप से लड़ जाते थे। नक्श तौहीद का हर दिल पे बिठाया हमने, ज़ेरे खंजर भी ये पैगाम सुनाया हमने। तू ही कह दे कि उखाड़ा दर खैबर किसने? शहर कैसर का जो था उसको किया सर किसने? तोड़े मखलूक खुदाबंदों के पैकर किसने? काट कर रख दिए कुफ्फार के लश्कर किसने? किसने ठंडा किया आतश कदाए ईरान को? किसने फिर जिंदा किया तज़किराए यज़दां को? कौन सी कौम फकत तेरी तलबगार हुई और तेरे लिए जहमत कशे पैकार हुई? किसकी शमशीर जहांगीर जहांदार हुई? किसकी तकबीर से दुनिया तेरी बेदार हुई? किसकी हैबत से सनम सहमे हुए रहते थे, मुंह के बल गिर के हुआ अल्लाह अहद कहते थे। आ गया ऐन लड़ाई में अगर वक्त नमाज, क़िबला रूहों के ज़मीं बोस हुई क़ौम हिजाज। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद व अयाज, न कोई बंदा रहा और न कोई बंदा नवाज। बंदाओ साहिबो मोहताजो गनी एक हुए, तेरी सरकार में पहुंचे तो सभी एक हुए। महफिले कौनो मकामे सहरो शाम फिरे, मैं तौहीद को लेकर सिफते जाम फिरे। कोह में दश्त में लेकर तेरा पैगाम फिरे, और मालूम है तुझको कभी नाकाम फिरे। दश्त तो दश्त हैं, दरिया भी न छोड़े हमने, बहर जुल्मात में दौड़ा दिए घोड़े हमने। सफ़ाए दहर से बातिल को मिटाया हमने, नौ इंसान को गुलामी से छुड़ाया हमने। तेरे काबे को जबीनों से बसाया हमने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया हमने।
پھر بھی ہم سے یہ گلہ ہے کہ وفادار نہیں. ہم وفادار نہیں. امتیں اور بھی ہیں، ان میں گناہگار بھی ہیں، عجز والے بھی ہیں، مست میں پندار بھی ہیں، ان میں کاہل بھی ہیں، غافل بھی ہیں، ہوشیار بھی ہیں، سینکڑوں ہیں کہ تیرے نام سے بیزار بھی ہیں. ہم تو جیتے ہیں کہ دنیا میں تیرا نام رہے، کہیں ممکن ہے کہ ساقی نہ رہے جام رہے. نغمے بیتاب ہیں تاروں سے نکلنے کے لیے، طور مستر ہے اسی آگ میں جلنے کے لیے. مشکلیں امت مرحوم کی آساں کر دے، مور بے مایا کو ہم دوش سلیماں کر دے. جن سے نایاب محبت کو پھر ارزاں کر دے، ہند کے دیر نشینوں کو مسلمان کر دے. بوئے گل لے گئی بیرون چمن راز چمن، کیا قیامت ہے کہ خود پھول ہیں غماز چمن. عہد گل ختم ہوا، ٹوٹ گیا ساز چمن، اڑ گئے ڈالیوں سے زمزمہ پرداز چمن. ایک بلبل ہے کہ ہے محو ترنم اب تک، اس کے سینے میں ہے نغموں کا تلا تم اب تک. قمریاں شاخ صنوبر سے گریزاں بھی ہوئیں، پتیاں پھول کی جھڑ جھڑ کے پریشاں بھی ہوئیں. وہ پرانی روشیں باغ کی ویراں بھی ہوئیں، ڈالیاں پیرہنے برگ سے اریاں بھی ہوئیں. قید موسم سے طبیعت رہی آزاد اس کی. لطف مرنے میں ہے باقی، نہ مزہ جینے میں. کچھ مزہ ہے تو یہی خون جگر پینے میں. کتنے بیتاب ہیں جوہر میرے آئینے میں، کس قدر جلوے تڑپتے ہیں میرے سینے میں. اس گلستان میں مگر دیکھنے والے ہی نہیں، داغ جو سینے میں رکھتے ہوں وہ لالے ہی نہیں. چاک اس بلبل تنہا کی نوا سے دل ہوں، جاگنے والے اسی بانگ درا سے دل ہوں. یعنی پھر زندہ نئے عہد وفا سے دل ہوں، پھر اسی بادہ دیرینہ کے پیاسے دل ہوں. عجمی خم ہے تو کیا، میں تو حجازی ہے میری. نغمہ ہندی ہے تو کیا، لے تو حجازی ہے میری. اس میں جو کچھ بھی کہا گیا نا بھائی، ایک دم ٹرو لائن لگا، ٹرو ہے. حقیقت کہانی جو ہے نا، ایک ایک حقیقت ہے. اسلام کیسے کیا ہوا، کب ہوا. اسلام یہ نہیں سکھایا کسی پہ ظلم کرنا، سب کو برابری کا حق دینا. اس میں یہ سکھایا گیا ہے سب کو ایک برابر دیکھنا، سب کی بات سننا، سب کو اپنی اپنی آزادی دینا. تو مجھے یہ ویڈیو جس نے بھی ریکمینڈ کیا تھا دیکھنے کے لیے، مجھے تو بہت اچھا لگا. شکریہ بھائی، آپ نے جس نے بھی اس ویڈیو کو ریکمینڈ کیا کہ بھائی یہ ویڈیو لاؤ. آپ لوگوں کو آپ کا بہت بہت شکریہ کہ یہ ویڈیو آپ کی وجہ سے میں نے یہ دیکھا اور مجھے اتنا اچھا لگا یہ ویڈیو کیسے نہیں. اور آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اسی طرح کا ویڈیو میں لاتا رہوں، کمنٹ کریں، ڈسکرپشن ہے نیچے میں، تو کمنٹ کریں، میں اس ویڈیو پہ بناتا رہوں گا. تو آپ سے الوداع چاہتا ہوں. خدا حافظ. سب بخیر، دعا میں یاد رکھیے، اپنا خیال رکھیے. خدا حافظ. میرے چینل کو سبسکرائب کرتے جاتے